व्यूअर्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज की जो हमारी वीडियो है वो आप सबके लिए स्पेशल है, क्योंकि ये वाली वीडियो का जो बुनियादी मकसद है वो आपको पाकिस्तान के बनाने के मेन मकसद से आगाह करना है, जो कि आज की नौजवान नस्ल बेखबर है। आज की जो हमारी वीडियो है इसमें हम जो मेजर पॉइंट डिस्कस करने वाले हैं वो मैं आपको बताना चाहूँगा। सबसे पहले ये कि पाकिस्तान बनाने का बुनियादी मकसद क्या था। दूसरा जो पॉइंट हमारा होगा वो ये है कि पाकिस्तान के बुनियादी मसाइल क्या हैं। तीसरा जो पॉइंट होगा वो हमारे आज के नौजवान मायूस क्यों हैं और इनकी मायूसी कैसे ख़त्म की जा सकती है। चौथा जो हमारा पॉइंट होगा वो ये है कि पाकिस्तान एक साल से कम अरसे में कैसे एशियन टाइगर बन सकता है। अपने तमाम मसाइल को हल करके हम आपको जो है कट शॉर्ट हम पाकिस्तान के मसाइल का हल बताएंगे। तो हम मेन पॉइंट की तरफ आते हैं सबसे पहले अपनी वीडियो के। जैसा कि आप जानते हैं कि आज का जो दिन है इसको हम 14 अगस्त का जो दिन है ये यौम आज़ादी का दिन है, और इसी दिन जो है 75 साल पहले हमने अंग्रेज़ों की ग़ुलामी से निजात हासिल की। अच्छा, इस जो दिन को की मुनासबत से ही हम जो है जो बुनियादी काम करते हैं वो ये करते हैं कि हर साल इस दिन सरकारी सतह पर मुख्तलिफ तकारीब मुनक्कद होती हैं, स्कूलों में तकारीब होती हैं, जो है हम अपने घरों पर सबस हिलाली परचम लहराते हैं। इसके अलावा नौजवान सड़कों पर निकलकर पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाते हैं। ये किसी भी कौम के जिंदा और अजीम होने का निशानी यही है कि वो अपने यौम आज़ादी को भरपूर तरीके से मनाएं। लेकिन इसके साथ साथ हमें आज की नौजवान नस्ल को खासकर ये पता होना चाहिए कि पाकिस्तान बनाने का असल मकसद क्या था, कि वो क्या वजह थी कि तकसीम के दौरान हमारे बुजुर्गों ने, जिसमें औरतें भी थी, बच्चे भी थे, बुजुर्ग भी थे, उन्होंने अपना घर बार जायदाद क्यों छोड़ी और उनमें से लाखों लोगों को कत्ल भी कर दिया गया। और वो जो है हमने जो मुल्क हासिल किया है, हमने इतनी कुर्बानियों से क्यों हासिल किया, आखिर इसका एजेंडा क्या था। अच्छा, सबसे पहले हमारे जो नौजवान नस्ल है वो ये कम जानती है। हम ये समझते हैं कि शायद पाकिस्तान जो बनाने का जो मकसद था वो तकरीबन जो है 30 से 40 साल के अरसे में मुकम्मल हुआ। लेकिन मैं आपको सबसे पहले ये गलतफहमी दूर करना चाहूँ कि पाकिस्तान की जो तहरीक है या मुसलमानों के अलग वतन की जो तहरीक है, इसका बुनियादी आगाज 1707 में औरंगजेब की वफात के बाद से ही शुरू हो गया था, जबकि मुसलमानों के ऊपर मुख्तलिफ तरीकों से मजालिम होना शुरू हो गया था। यानी कि पाकिस्तान का जो हसूल है इसके लिए मुसलमानों ने 1707 से लेके 1947 तक स्ट्रगल की, और ये तकरीबन 240 साल का अरसा बनता है। 240 साल तकरीबन जो है हमारी 5 से 6 नस्लों ने इसके लिए बेपनाह कुर्बानियां दी, अपने जान की, अपने माल की, हर चीज़ की कुर्बानी देकर ये वाला मुल्क हासिल किया। अच्छा, इस मुल्क के मकसद को जानने के लिए हमें कायदे आज़म और अल्लामा इकबाल की मुख्तलिफ तसानीफ, उनके इरशादात और ख़ासकर अल्लामा इकबाल की शायरी को पढ़ना ज़रूरी है। जो पाकिस्तान की जो तहरीक है ये दुनिया की, या ऐसे कहा जाए कि तारीख की एक बहुत बड़ी तहरीक है। क्यों कि मुख्तलिफ जो तहरीकें उठी हैं, चाहे वो ईरान में हो, वो ईरानी नेशनलिज्म को बयान करती है। तुर्क में जो तहरीक उठी, तुर्किश जो अतातुर्क कमाल ने उठाई, उसमें वो तुर्क नेशनलिज्म को उसने जो है ये वाला नारा अपनाया। अरब में जितनी भी तहरीक उठी वो अरब नेशनलिज्म से। पाकिस्तान की जो तहरीक थी ये वाहिद तहरीक थी जिसका जो बुनियादी मकसद था वो ये था कि जिस नारे पे ये तहरीक उठी वो ये था कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। कायदे आज़म और अल्लामा इकबाल के अगर हम इरशादात को पढ़ें तो ये बात वाज़ेह होती है कि पाकिस्तान का बनाने का जो बुनियादी मकसद था वो एक ऐसी रोल मॉडल और उसी असूलों के तहत रियासत का क़याम था जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से 1400 साल पहले रियासत मदीना की बुनियाद रखी, और उसकी बेहतरीन जो है प्रैक्टिकल वर्क हमने खुलफाए राशिदीन के दौर में देखा। हमारी जो मुल्क को बनाने का जो बुनियादी मकसद था वो यही था कि हम एक दुनिया को एक ऐसा रोल मॉडल दें, एक ऐसी सल्तनत दें जिसमें मुसलमान हो चाहे गैर मुस्लिम हो, उनके लिए एक ऐसा अदल का निज़ाम हो जिससे जो कि दुनिया के लिए एक मिसाल बने, जहाँ पर कोई भी इंसान तालीम, सेहत
اور جو ہے گھر کے بغیر نہ رہے۔ اچھا، اب جو میں یہ پہلا پوائنٹ میں بیان کر چکا ہوں۔ آج کی ہم جو موجودہ صورتحال دیکھتے ہیں کہ پاکستان کیوں پیچھے رہ گیا ہے، اس کی جو مین کازز ہیں وہ تو بہت ساری ہیں، لیکن اصل جو کاز ہے وہ ہمیں پراپر قائد اعظم کے بعد پراپر لیڈرشپ کا نہ ملنا، ایک ایسی لیڈرشپ کا نہ ملنا جو کہ تمام جو لوگ ہیں پاکستان کے ان کو ایک قوم بنا سکیں۔ قائد اعظم نے پاکستان کو بنایا اور پاکستان کے لوگوں کو ایک قوم بنایا، یہ کہتے ہوئے کہ آپ نہ پنجابی ہیں، نہ آپ سرائکی ہیں، نہ آپ سندھی ہیں، نہ آپ بلوچی ہیں، نہ آپ پشتون ہیں۔ پاکستان کا قیام دراصل جو ہے نسلیت کا یا عصبیت کا خاتمہ تھا۔ تو سب سے پہلے تو ہمیں جو ہے پاکستان کی جو عوام ہے، ہمیں ان چیزوں سے اوپر اٹھنا ہوگا کہ ہمارے ہاں ہم نے پریویل کرنا ہے، ہم نے پروموٹ کرنا ہے اپنے آپ کو ایز اے مسلم اور ایز اے پاکستانی۔ دوسرا جو اب میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ پاکستان کے جو مسائل ہیں، یہ یعنی کہ جو کازز ہیں وہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ سب سے بڑی جو کاز ہے وہ ہمارے پاس لیڈرشپ کا نہ ہونا، اور پھر ہم نے کوئی سسٹم پر بھی توجہ نہیں دی۔ ہمارے ہاں وہی سسٹم ہے یا آئین میں زیادہ تر شقیں وہی ہیں جو کہ ہم نے انگریزوں سے اڈاپٹ کی، قائد اعظم اور علامہ اقبال کے نظریے کو ہم نے چھوڑ دیا۔ اچھا، اب میں مسائل کی طرف آتا ہوں کہ پاکستان کے جو میجر مسائل ہیں وہ اس ٹائم ایک تو یہ ہے کہ بھئی نوجوان بے روزگار ہیں، اور دوسرا ہمارے معاشی مسائل ہیں۔ اب ان کا سلوشن میں آپ کو دینا چاہوں گا، اس میں سے جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ ہمارا نوجوان ہے۔ آج کا نوجوان جو کہ پاکستان کی 62% آبادی ہے، تقریباً 12 کروڑ سے زائد کی آبادی نوجوان ہے جن کی عمریں 15 سال سے 35 سال کے درمیان ہیں۔ تو ان کی بے روزگاری کیسے ختم ہو سکتی ہے؟ اس کا جو ایک ہی حل ہے وہ یہ ہے کہ اس ٹائم بغیر انویسٹمنٹ کے نوجوانوں کو ٹیکنیکل سکل سکھائے جائیں، جیسا کہ یورپ اور امریکہ اور دوسری جو ترقی یافتہ ممالک ہیں وہاں پر یہ طریقہ ایڈاپٹ کیا جا سکتا ہے کہ ہائر ایجوکیشن سے پہلے ٹیکنیکل سکل سکھایا جاتا ہے۔ اس ٹائم حکومت کو چاہیے کہ وہ پاکستان میں ٹیکنیکل سکل اور فری لانسنگ کی ایمرجنسی نافذ کرے، اور جو ہے ہر نوجوان کو جس نے بھی میٹرک پاس کی ہوئی ہے اس کو ٹیکنیکل سکل دیا جائے، اور جو ہائر ایجوکیشن میں ہے اس کو فری لانسنگ کی ٹریننگ دی جائے۔ یہ دو ایسے پلیٹ فارم ہیں جن کے ذریعے حکومت کو کسی بڑی انویسٹمنٹ کی ضرورت نہیں۔ پاکستان سے ہم ٹیکنیکل لیبر ہم دوسرے ممالک میں امپورٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ فری لانسنگ کے ذریعے ہم گھر بیٹھے، اگر آپ کے پاس کوئی سکل ہے، اگر آپ کے پاس کمپیوٹر ہے اور آپ کے پاس جو ہے انٹرنیٹ کنیکشن ہے، تو آپ گھر بیٹھے بغیر کسی انویسٹمنٹ کے لاکھوں روپے کما سکتے ہیں۔ اس کے لیے بنیادی کورسز جو ہیں اس کے لیے حکومت کام بھی کر رہی ہے، جیسے کہ ڈی جی سکل فورم ہے یا ای روزگار ہے، لیکن ہمیں اس کو بڑھانا چاہیے۔ یہی ایک حل ہے جس کے ذریعے ہم نوجوانوں میں پھیلی مایوسی کو بھی ختم کر سکتے ہیں۔ اور ہمیں چاہیے کہ جتنی بھی یونیورسٹیز ہیں ان میں جو ہے یہ فری لانسنگ اور ٹیکنیکل سکل کی تعلیم لازمی قرار دی جائے، اور ہمارے اسٹوڈنٹس کو بی ایس پروگرامز اور ایم اے پروگرام کرنے کے باوجود وہ لاکھوں روپے انویسٹ کرتے ہیں، ڈگریز لیتے ہیں، لیکن ان کا جو مین جو پرپز ہے وہ اپنی ڈگری مکمل کرنے کے بعد وہ بے روزگار ہوتے ہیں۔ اگر ہم ان کو ٹیکنیکل سکل دیں گے، ہم جو ہے ان کو فری لانسنگ سکھائیں گے، تو ایٹ لیسٹ ان سے بے روزگاری کا عنصر بھی ختم ہو جائے گا اور وہ نئے نئے آئیڈیاز پر کام بھی کر سکتے ہیں۔ اچھا، اس کے علاوہ جو دوسرا جو مین مقصد یعنی کہ ہمارے ملک کا مسئلہ ہے وہ امپورٹس ہیں۔ ہم اپنی امپورٹس کیسے کم کر سکتے ہیں؟ اس کے دو ہی بہترین حل ہیں کہ ہماری سب سے زیادہ امپورٹس جو 30% کے قریب ہماری جو امپورٹس ہیں وہ ڈیپینڈ کرتی ہیں آئل کے اوپر، اور آئل کا جو سب سے زیادہ یوز ہے وہ بجلی کی پیداوار کے اوپر ہے۔ تو ہم اس مسئلے کا حل کیا ہے؟ اس مسئلے کا بہترین حل یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو جو ہے سولر انرجی کے بے پناہ پوٹینشل سے نوازا ہے۔ پاکستان ان ملکوں میں ہے جن میں 9 مہینے سورج جو ہے وہ 12 گھنٹے جو ہے وہ فل آب و تاب سے چمکتا ہے۔ اور اس کو ہم کیسے حاصل کر سکتے ہیں؟ اس کا سلوشن کیا ہے؟ پریکٹیکل ورک کیا ہے؟ تو اس کی مثال میں آپ کو چائنا سے دینا چاہوں گا۔
चाइना ने 2016 के अंदर 34,000 मेगावाट एक साल के अंदर सोलर एनर्जी अपने सिस्टम में शामिल की है। हम चाइना को सी पैक की सूरत में जो है एक बहुत बड़ी हमने सहूलत दी है, एक रूट दिया है। पाकिस्तान को चाहिए कि वो चाइना से सोलर एनर्जी की टेक्नोलॉजी को इंपोर्ट करे और जो है चाइना से रिक्वेस्ट करे कि वो हमें हमारा मुल्क में एनर्जी क्राइसिस को हल करने में मदद दे। अच्छा, जब एनर्जी क्राइसिस हल हो जाएगा तो इसका सबसे बड़ा फायदा ये होगा कि ऑयल की इंपोर्ट्स कम हो जाएंगी, हमारे रुपए की कदर बनेगी। और जो तीसरा मसला ये है कि हमारी जो इंडस्ट्री है, खासकर लोकल इंडस्ट्री जो कि किसी मुल्क की रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है, वो भी एक बार दोबारा उठ जाएगी। क्योंकि जब एनर्जी के जो है लो पेड एनर्जी होगी तो फिर जो है हमारे जो बिजनेसमैन हैं वो दूसरे ममालिक से आराम से मुकाबला कर सकेंगे। अच्छा, अब जो है तीसरी जो बात है वो ये है कि भाई यानी कि जो तीसरा बड़ा इशू है वो हमारे मुल्क की जो 65% आबादी है वो देहात में रहती है और ज़राअत जो है वो हमारे मुल्क की इकोनॉमी ने रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है। लेकिन हमारे यहाँ किसी भी हुकूमत ने जो है सही मानों में ज़राअत के ऊपर फोकस नहीं किया। सबसे पहले मैं आपको ज़राअत के जो भी मसाइल हैं उनके ऊपर मैं टाइम ज़ाया करने की बजाय आपको ज़राअत के जो मसले हैं उनके सलूशन की तरफ लाना चाहूँगा कि ज़राअत का जो बुनियादी मसला है वो पानी का मसला है या किसानों की स्कूलिंग नहीं है। उसके अलावा जो है उनमें उनको फर्टिलाइज़र और पेस्टिसाइड सही नहीं मिलते। तो मेरी जो सजेशन है वो ये है कि सबसे पहले हुकूमत को चाहिए कि वो बरतानिया की तरह, जैसे कि बरतानिया या यूरोपीय जो मुल्क हैं उन लोगों ने ज़राअत को कैसे प्रमोट किया कि उन्होंने हाउसिंग सोसाइटीज़ पर 10 साल के लिए पाबंदी लगा दी जाए ताकि जो है ज़राअत की जो ज़मीन है वो ज़ाया ना हो। हुकूमत को पहला काम ये करना चाहिए। दूसरा जो काम है वो ये, पाकिस्तान की बड़ी फसलें जैसे कि गंदम और कपास की फसल है, इसको ना सिर्फ इसको प्रमोट करना चाहिए इस एजेंडे को, बल्कि ज़राअत की एग्रीकल्चर एमरजेंसी नाफिज कर देनी चाहिए। इसके लिए हुकूमत जो है वो किसानों को मुख्तलिफ सहूलतें भी दे ताकि हमारी ये मेन फसलें जो हैं ये दोबारा से उठ सके। अच्छा, तीसरा जो मसला है वो पानी का मसला है। पानी की मुस्तकिल आमद का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि अगर फसलों को पानी ना मिले तो वो ग्रो नहीं करेगी। इसका हल यही है कि हम मौजूदा वसाइल में कम से कम यानी कि रिसोर्सेज कैसे कर सकते हैं कि हम जो नहरें हैं इनको हम पक्का करें, इनको मजीद गहरा करें और हर शहर हर तहसील में हम छोटी से छोटी झील बना सकते हैं जिसके ज़रिए हम बारिशों का पानी भी सेव कर सकते हैं और जो इजाफी पानी होगा जो कि समंदर में ज़ाया हो जाता है पाकिस्तान का, वो भी हम इसके ज़रिए सेव कर सकते हैं। अच्छा, चौथा जो काम है, हुकूमत जो है एक अलग ज़राअत के महकमे का एक अलग पोर्शन बनाए जिसका नाम हो किसान दोस्त मराकज़। ये एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट का एक हिस्सा बनाया जाए जहां पर किसानों के तमाम मसाइल को हल किया जाए और इसी डिपार्टमेंट के ज़रिए जो है हुकूमत ये करे कि किसानों को अच्छे और जो है मुस्तनद बीज दिए जाएं ताकि जो है हमारे यहाँ ये भी बहुत इशू होता है कि किसानों को बीज नहीं मिलते। उसके अलावा खाद भी जो है इसके लिए भी जो है ये किसान दोस्त मरकज़ जो है इसी को जो है इसको यानी कि पावर्स दी जाएं कि वो ये बात यकीनी बनाए कि किसानों को फसलों के दौरान खाद जो है वो बर वक्त मिल सके। इसके अलावा जो है स्प्रे जो है उसके अंदर जो पाकिस्तान में यानी कि गलत स्प्रे आती है उसको भी हल करना चाहिए। इसके अलावा जो एक बहुत बड़ा यानी कि हम किसानों को बेनिफिट दे सकते हैं वो ये है कि किसानों को हम सोलर ट्यूबवेल के लिए हम बहुत ज़्यादा यानी कि आसान कर्जे भी दे सकते हैं और हुकूमत खुद भी लगा के दे सकती है। इसके अलावा जो सबसे अहम पॉइंट है जिसके ज़रिए इस वक्त हम जो है सब्जियां इंपोर्ट कर रहे हैं, हम एक्सपोर्ट कैसे कर सकते हैं कि हुकूमत को चाहिए कि वो शहरों के अंदर किचन गार्डनिंग को प्रमोट करें। किचन गार्डनिंग क्या है कि आप अपने घर की छत के ऊपर ताज़ा यानी कि बीजों से आप जो है घर के पानी से यानी कि साफ शफाफ बिजली आप उगा सकते हैं ताकि जो साफ शफाफ सब्जियां उगा सकते हैं ताकि हम जो है
نہ صرف جو ہے ویجیٹیبل کی امپورٹس جو ہے وہ کم ہو سکیں بلکہ ہم ایکسپورٹ کر سکیں، کیونکہ ہمارے پاس سبزیوں اور پھلوں کے لحاظ سے بہت بڑی مارکیٹ موجود ہے۔ سینٹرل ایشیا سٹیٹس جو ہیں جو لینڈ لاک ہیں وہاں پر جو ہے ہم امپورٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو عربک جو ہے سٹیٹس ہیں ان کو بھی ہم جو ہے سبزیاں اور فروٹ امپورٹ کر سکتے ہیں۔ اب میں اپنی ویڈیو کے اختتام کی طرف آؤں گا۔ جیسا کہ میں نے آپ کو مین پوائنٹس میں بتا چکا ہوں کہ ہمارا جو ملک ہے یہ پاکستان عظیم ملک ہے۔ اگر ہم ان پوائنٹس پر عمل کریں جو ہے حکومت بھی اور نوجوان بھی، نوجوانوں کو خود بھی اٹھنا ہوگا، نوجوانوں کو اپنے حق کے لیے آواز اٹھانی ہوگی۔ اگر حکومت جو ہے نوجوانوں سے بے روزگاری ختم کرنا چاہتی ہے تو وہ فری لانسنگ اور کمپیوٹر سکل کی ایمرجنسی نافذ کرے تاکہ جو ہے فوری طور پر ہمارے ملک سے بے روزگاری ختم ہو سکے۔ اس کے علاوہ امپورٹس کو کم کرنے کے لیے، روپے کی قدر بڑھانے کے لیے ہمیں جو ہے کلین انرجی کی ضرورت ہے، اس کا بھی میں نے آپ کو میتھڈ بتایا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے ہم اپنی جو ہے ایکسپورٹ کو کیسے بڑھا سکتے ہیں، اس میں ہمارے پاس جو سب سے بڑی چیز موجود ہے وہ زراعت ہے۔ ہم زراعت کو اگر پروموٹ کریں تو ہم چند سالوں کے اندر جو ہے یعنی کہ 1 سال کے عرصے میں ہی، اگر آپ فلی فوکس کریں تو 1 سال کے عرصے میں ہی پاکستان ایشین ٹائیگر آرام سے بن سکتا ہے۔ تو میں ایک دفعہ پھر اپنے تمام ویورز کو جشن آزادی کی مبارک دینا چاہوں گا اور تمام نوجوانوں کو چاہوں گا کہ آپ بالکل مایوس نہ ہوں۔ ہم نے خود جو ہے اس ملک کے لیے جو ہے خود ہی کوشش کرنی ہے، اس ملک کو ہم نے ایشین ٹائیگر بنانا ہے، اس کے لیے ہم خود بھی ایفرٹ کریں اور حکومت کے اوپر بھی ہم دباؤ بھی ڈالیں اور حکومت خود بھی ایفرٹ کرے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔